अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग जो पढ़ रहे थे सुलह हुदैबिया सन 6 हिजरी में वाक़ हुई थी। अच्छा, इसमें हमने ये फाइंड आउट किया था कि फाइनली आफ्टर 6 ईयर जो है मुसलमान मक्का जा रहे थे, क्योंकि 6 साल तक तो मुसलमान मक्का जा ही नहीं सके थे। ना तवाफ कर पाते थे, ना उम्रा कर पाते थे, ना हज कर पाते थे। तो फाइनली अब 6 साल बाद वहाँ की रवानगी की तैयारी हो रही थी, और मतलब सब लोग सफर की तैयारियां कर रहे थे, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तकरीबन 1400 या 1500 लोग थे जो कि इस सफर के लिए निकले थे। अच्छा, फिर बता रहे हैं कि जब वहां पर निकले तो क्या हुआ था कि हाँ, वहां पर एक जासूस ने बताया कि जो उधर के लोग हैं, यानी कि जो मुसलमानों के दुश्मन हैं, वो लोग आपस में जमा हुए हैं और जो है अटैक करने लगे हैं मुसलमानों पर। अटैक करने वाले जब मुसलमान वहां पहुंचेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है वहां पे कुरैश इतने शदीद दुश्मन थे मुसलमानों के, और भी जो अरब कबाइल थे वो बहुत ज्यादा दुश्मन थे ना मुसलमानों के, तो वो कैसे इतने आराम से मुसलमानों को मक्का पहुंचने देते, वहां पे आराम से तवाफ कर रहे हैं, उम्रा कर रहे हैं। तो ज़ाहिर है इतना ईज़ी तो नहीं था मुसलमानों के लिए। तो वहाँ पे वो लोग अटैक करने के लिए जो है तैयारियां कर रहे थे मुसलमानों पे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को म्यूट कर लीजिए ना प्लीज। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये न्यूज़ मिली तो उन्होंने फिर मशवरा किया सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से कि क्या किया जाए। मतलब हम लोग ऐसा करें कि इनके जो अहलो अयाल हैं, ये जो कबाइल आए हुए हैं यहाँ पर हमारे अटैक करने के लिए, इनके अहलो अयाल पर हम टूट पड़े और कब्जा कर लें। तो इसके बाद फिर या तो वो बिल्कुल उनके कमर टूट जाएगी और वो मतलब उनके लिए एक बड़ा सेटबैक होगा कि भाई कब्जा कर लिया, तो वो पीछे रह जाएंगे, या अगर वो इवन लड़ाई के लिए आते भी हैं तब भी उनके लिए बड़ा सेटबैक हो चुका होगा, तो वो उस तरह से नहीं लड़ पाएंगे, उनकी गर्दन अल्लाह ताला तोड़ चुके होंगे। तो फिर जो है, और उन्होंने फिर ये ऑप्शन रखा, या तो फिर हम लोग ये करें कि हम खाने काबा का ही रुख करें, ठीक है, और रास्ते में जो आए तो फिर हम उससे लड़ाई कर लें। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि वैसे तो अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं, तो आप जो डिसीजन लेंगे हम उसको मानेंगे। लेकिन मेरा मशवरा ये है कि हम उम्रा अदा करने के लिए आए हैं। ये हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था कि हम उम्रा अदा करने के लिए आए हैं, तो किसी से लड़ने के लिए तो हम आए नहीं कि हम पहले ही उस जासूस की खबर की बेसिस पे उनके जो है अहलो अयाल उन पर कब्जा कर लें। तो जो है अलबत्ता जो हमारे और बैतुल्लाह के दरमियान आएगा तब हम उससे लड़ लेंगे, जब आएगा तो फिर उसके बाद फिर हम भी अपना कदम उठाएंगे। तो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अग्री किया और उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर हम अपना सफर जारी रखते हैं। अच्छा, फिर जब कुरैश वालों को पता चला कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 1400-1500 सहाबा के साथ आ रहे हैं मक्का में, तो फिर एक मजलिस शूरा उन्होंने मुनक्किद की, और फिर उन्होंने सोचा कि किस तरह से मुसलमानों को रोका जाए। तो फिर क्या हुआ कि खालिद बिन वलीद का बताया जा रहा है कि वो 200 सवारों के साथ अपना दस्ता लेकर कुरागल गमीम जो एक जगह थी वहां पर पहुंच गए कि भाई वहां मुसलमानों को के ऊपर अटैक करेंगे। और फिर बता रहे हैं कि ऐसी जगह पर वो पहुंच गए थे कि मुसलमान आमने सामने, मुसलमान भी इनके सामने थे, ये लोग भी मतलब एक दूसरे को देख सकते थे, इतने डिस्टेंस पर थे। तो फिर जो है जब जोहर की नमाज मुसलमानों ने पढ़ ली, तो फिर खालिद बिन वलीद ने सोचा कि काश हम इसी जोहर की नमाज में ही, जब ये रुकू और सजदे की हालत में थे तो इतना इजी होता है अटैक करना, उस वक्त हम अटैक कर लेते, ये लोग गाफिल होते और हम पीछे से आके इनको अटैक कर लेते। तो चले कोई बात नहीं, अब असर की नमाज में भी तो कितना टाइम है, तो असर की नमाज जब आएगी उसमें हम ऐसे ही कर लेंगे। ये पूरे खालिद बिन वलीद की प्लानिंग बता रहे हैं जो उन्होंने की थी उस वक्त ना, कि असर की नमाज में के लोग रुकू और सजदे में जाएंगे मुसलमान, तो हम अटैक कर लेंगे। तो बस यही था कि जोहर और असर के बीच का ही वक्त था कि अल्लाह ताला ने जो सलात खौफ की जो हुक्म होता है वो नाजिल फरमा दिया, यानी उस पर अल्लाह ताला ने आयात नाजिल फरमा दी सलात खौफ पे ना, जो हालत जंग में जो स्पेशल नमाज पढ़ी जाती है ताकि दुश्मन जो है हमला नहीं कर सके मुसलमानों पे। तो ये अल्लाह ताला का करम हुआ, अल्लाह ताला ने आयात नाजिल फरमाई, और जो खालिद बिन वलीद की जो प्लानिंग थी वो धरी की धरी रह गई, और फिर वो नहीं अटैक कर सके मुसलमानों पर ये रुकू और सजदे की हालत में। अच्छा, फिर हमने क्या पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हाँ, जो मेन रास्ता था ना कुरागल गमीम का, तो वो मरकजी रास्ता छोड़कर थोड़ा सा पुरपेच रास्ता, यानी कि थोड़ा पहाड़ की घाटियों से होता हुआ जो रास्ता गुजरता है, जो कि जरा मुश्किल रास्ता होता है, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो वाला रास्ता साहबे कराम को कहा कि वो वाला हम अडॉप्ट करते हैं, हम ये मेन मरकजी रास्ते से नहीं जाएंगे, क्योंकि वहां पे उनको पता चल गया था कि खालिद बिन वलीद जो
بیٹھے ہوئے اپنے سواروں کے ساتھ مسلمانوں پہ اٹیک کرنے. تو وہ والا راستہ اڈاپٹ کر کے اور پھر جو ہے خالد بن ولید کے لشکر سے بچ بچا کے وہاں سے نکل گئے مسلمان آگے نا. تو پھر جب خالد بن ولید کو پتا چلا کہ بھئی یہ ان لوگوں نے تو پوری پلاننگ ان کی چینج ہو گئی, آلٹرنیٹ روٹ انہوں نے لے لیا اور یہ لوگ تو یہاں سے نکل گئے, تو پھر انہوں نے اپنے گھوڑا دوڑایا واپس مکے کی طرف کہ وہاں پہ جا کے الرٹ کریں کہ یہ مسلمان تو بچ کے ہم سے یہاں سے نکل چکے ہیں. تو یہاں تک ہم نے پڑھا تھا. اب ہم یہ پڑھیں گے, ایک منٹ کے بس. ٹھیک ہے, یہاں پہ اب ہم یہ والا پیراگراف ریڈ کرتے ہیں. اگر کوئی ریڈ کرنا چاہے گا تو میوٹ کر لیجیے, نہیں تو میں ریڈ کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے, اچھا یہاں سے ہے یہ جو میں سیکنڈ پیراگراف ہے یہاں سے ریڈ کر رہی ہوں. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سفر بدستور جاری رکھا. جب سینۃ المرار پہنچے تو اونٹنی بیٹھ گئی. لوگوں نے کہا ہل ہل, لیکن وہ بیٹھی ہی رہی. لوگوں نے کہا قصوہ اڑ گئی ہے. قصوہ اونٹنی کا نام تھا نا, قصوہ اڑ گئی ہے. آپ نے فرمایا قصوہ اڑی نہیں ہے اور نہ اس کی یہ عادت ہے, بلکہ اسے اس ہستی نے روک رکھا ہے جس نے ہاتھی کو روک دیا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یہ لوگ کسی بھی ایسے معاملے کا مطالبہ نہیں کریں گے جس میں اللہ کی حرمتوں کی تعظیم کر رہے ہوں, لیکن میں اسے ضرور تسلیم کر لوں گا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹنی کو ڈانٹا تو وہ اچھل کر کھڑی ہو گئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راستے میں تھوڑی سی تبدیلی کی اور اقصائے حدیبیہ میں ایک چشمے پر نزول فرمایا جس میں تھوڑا سا پانی تھا اور اسے لوگ ذرا ذرا سا لے رہے تھے. چنانچہ چند ہی لمحوں میں سارا پانی ختم ہو گیا. اب لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیاس کی شکایت کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ترکش سے ایک تیر نکالا اور حکم دیا کہ چشمے میں ڈال دے. لوگوں نے ایسا ہی کیا. اس کے بعد واللہ ہی اس چشمے سے مسلسل پانی ابلتا رہا یہاں تک کہ تمام لوگ آسودہ ہو کر واپس ہو گئے. صحیح ہے. اب بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو سفر جو انہوں نے آلٹرنیٹ راستہ لیا تھا پہاڑ کی گھاٹیوں سے ہوتا ہوا جو گزر رہا تھا, وہ وہاں پہ اپنا جو ہے سفر جو ہے کنٹینیو رکھا. پھر بتا رہے سینۃ المرار, یہ کوئی جگہ ہوگی, وہاں پر جب پہنچے تو ان کی اونٹنی جو ہے وہ بیٹھ گئی, ٹھیک ہے, اور وہ چل نہیں رہی تھی. تو پھر جو ہے اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ اڑ گئی. آئی ڈونٹ نو اڑ گئی کا کیا میننگ یہاں پہ لیا جائے گا. جی ایک سیکنڈ. یہ اڑ گئی نہیں ہے, یہ اڑ گئی ہے. اڑ گئی کا مطلب ہے کہ رک گئی وہاں پر نا. اوکے اوکے سوری, اچھا یہ اڑ گئی لکھا ہے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, رک گئی. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قصوہ اڑی نہیں ہے اور نہ اس کی عادت ہے. اچھا یہ اس طرح سے نہیں کرتی ان کی جو اونٹنی ہے, ٹھیک ہے, بلکہ اسے اس ہستی نے اچھا یہ بھی بتائے گا کہ بلکہ اڑ اسے اس گئی ہستی نے جی اڑ گئی کو میں بول رہی تھی جب سے وہ وائس نہیں جا رہی تھی تمہارے اچھا پاس. سوری جی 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 میں اڑ گئی پڑی. ٹھیک ہے اسٹاپ جزاک کیا اللہ. آگے یہ کیا انہوں نے لکھا ہے کہ بلکہ اس طرف بتا سکتا ہاتھی والا یہ فیل کا واقعہ ہو رہا ہے کیا, کیونکہ وہی ہے نا مشہور ہاتھی والا واقعہ. یہ لائن اگر کوئی بتا سکتا ہے تو بتائیے گا, نہیں تو کوئی بات نہیں, ہم اس کو اچھا اس کو ہم کل دیکھ لیں گے, ٹھیک ہے, کہ یہ کون سے واقعے کی طرف اشارہ. کون سزا کھولیے اسکرین پہ میں تو بتا دیکھوں. دیکھیے اسکرین آ رہی ہے آپ کے پاس. ہاں اب آئی. ہاں اس میں دیکھیے یہ جو ہے نا سیکنڈ پیراگراف ادھر رسول اللہ والا جو پیراگراف ہے ادھر رسول اس اللہ کی. نے اپنا سفر بدستور جاری رکھا جب کیا ہاں آپ پڑھے آپ پڑھے. سنیت المرار پہنچے. سنیت المرار پہنچے تو اونٹنی بیٹھ گئی. لوگوں نے کہا ہل ہل, لیکن وہ بیٹھی ہی رہی. لوگوں نے کہا قصوہ اڑ گئی. آپ نے فرمایا قصوہ اڑی نہیں ہے اور نہ ہی اس کی عادت ہے, بلکہ اسے اس ہستی نے روک رکھا ہے جس نے ہاتھی کو روک دیا تھا. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذات کی قسم جس کے جی ہاتھ جی میں میری جان ہے, یہ لوگ یہی پوچھی تھی میں کہ ہاتھی نے جس نے ہاتھی کو روک دیا تھا, یہ تھوڑا ایکسپلین کریں گے. ہاتھی کو جانے ہاتھی جب آئے تھے نا تو پھر مکہ کی طرف آگے نہیں بڑھ رہے تھے نا. ابراہ کا وہ جو لشکر جب آ رہا اچھا تھا اچھا اچھا تو وہ
नहीं अपनी जगह बैठ गया था, हाथी ओके का हाँ याद है? अब याद है मैं वही सोची थी कि हाथी का क्या हुआ था। ठीक है ठीक है ठीक है, उसमें हाथी रुक गए थे मक्का की तरफ जब आ रहे थे तो। ओके जी ओके। जी। तो सही सही, जज़ाकल्लाह खैर। तो ज़ा- वही बता रहे हैं कि उस हस्ती ने रोक रखा है जिसने हाथी को रोक दिया था। तो यहाँ पे ऊँटनी को भी अल्लाह ताला ने रोक दिया, लेकिन सही है। ओके। जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा फिर कह रहे हैं कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये लोग किसी भी ऐसे मामले का मुतालबा नहीं करेंगे जिसमें अल्लाह की हुर्मतों की ताजीम कर रहे हो, लेकिन मैं उसे जरूर तस्लीम कर लूंगा। अच्छा फिर मेरे ख्याल से ये मक्का वालों की बात हो रही है। थोड़ा सा ये वाली लाइन भी कोई अगर एक्सप्लेन कर सके क्या? तो। इस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये लोग किसी भी ऐसे मामले का मुतालबा नहीं करेंगे जिसमें अल्लाह की हुर्मतों की ताजीम कर रहे हों। मतलब कि जो चीज अल्लाह ने हराम की है वो सब, और जो भी है कहा है तो उसकी ताजीम कर रहे हों, लेकिन मैं उसे जरूर तस्लीम कर लूंगा। उसके बाद आपने ऊँटनी को डांटा तो वो उछल कर खड़ी हो गई। हुर्मतों की फिर आप ताजीम का मीनिंग समझाएगा थोड़ा सा ये जुमले का, हुर्मतों जिसमें की ताजीम करो, मतलब कि जो चीजें अल्लाह ताला ने हराम की हुई हैं तो उनकी उनको एज इज मान लेना, उसकी ताजीम हम्म, करना, उसकी अच्छा अहमियत को समझना, लेकिन मैं ठीक है। उसे जरूर तस्लीम कर लूंगा। तो इसके इस बाद पूरे आप जुमले का सल्लल्लाहु अलैहि मीनिंग वसल्लम ने समझाएगा, मैं समझ नहीं पा रही पूरा जो जुमला है ना ये वाला, उस जात की कसम से लेके उसे जरूर हम्म, तस्लीम कर लूंगा वाला जो पॉइंट है ये। अच्छा उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, यानी अल्लाह ताला की कसम को उन्होंने खाया है कि उस जात की कसम जिसके हाथ में, अल्लाह ही सबकी जान लेता है ना, तो इसलिए अल्लाह के लिए कहा कि ये लोग किसी भी ऐसे मामले का मुतालबा नहीं करेंगे। ये लोग किनको कहा है वहां पे जो लोग आए हुए थे, कौन से लोग थे, जरा वही सा जो मतलब डिटेल कि से। वो वाले मक्का वाले, कुरैश वाले और ये सब हाँ, जो नहीं ये लोग अगेंस्ट खड़े किसी भी होते ऐसे मामले का मुतालबा नहीं करेंगे जिसमें अल्लाह की हुर्मतों की ताजीम कर रहे हों, मतलब कि मतलब अल्लाह की हराम की हुई चीज होती है ना हुर्मतें। मतलब ये हुर्मत उसको कहते हैं ना कि जिसकी अल्लाह ने ताला ने कह दिया ये हराम है तो हराम है, उसको समझ लेना, और जो हलाल है उसको हलाल समझ लेना, कि जो अल्लाह ने हद बयान की है उसकी ताजीम कर रहे हो, लेकिन मैं उसे जरूर तस्लीम कर लूंगा। क्या है इसको ऐसा कर मतलब, देते हैं, एक मिनट मैं आपको बताती हूँ इसकी ये मैं डिटेल ना। कहीं और लिखी हुई है? हाँ और मैं वो आगे देख, मैं मैं, ऐसा करती हूँ उसके ना इंग्लिश जो नहीं है वो जरा सा ओपन करती हाँ हूँ, उसमें वो क्या देख लो, सेंटेंस है। हाँ मैं हाँ वो जरा रीड उस कर देती सेंटेंस हूँ। को इंग्लिश में देखो। हाँ बस मुझे एक मिनट दे उसके दे, मैं बाद आपको आप बताती समझ हूँ। ऊँटनी को हाँ बस डांटा तो एक मिनट दो उसको चलो। अच्छा देखिए लिखा है द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोर, ठीक है वो स्वेयर का जो सोर होता है, सोर दैट ही वुड विलिंगली अग्री टू एनी प्लान the enemy proposed, ठीक है, he would willingly agree to any plan the enemy proposed that would revere Allah's sanctuary. He then reproves, but यानी कि इसका वही मतलब हुआ ना कि यानी कि अगर अल्लाह ताला के हुदूद के जो अल्लाह ताला ने हुदूद कायम किया उसके अगेंस्ट कोई बात नहीं करते तो मैं मान लूंगा, ठीक है ना, कि अगर उसमें वो ना हो रहे जो हराम करदा चीजें जो अल्लाह ताला के जो हुदूद कायम अल्लाह ताला ने किए हैं वो क्रॉस ना हो रही हो, तो बस फिर मैं इनकी बात मान लूंगा। यानी अल्लाह ताला के अगेंस्ट, हुक्म के अगेंस्ट कोई बात। आपकी ना वो हो रहा है, डिस्टर्बेंस आ रही है, थोड़ा चेक करिएगा। सही है, तो मैं अग्री कर जाऊंगा अगर कोई ऐसी बात ये नहीं करते जो अल्लाह ताला ने जो अहकाम नाजिल फरमाया, जो लिमिट्स अल्लाह ताला ने सेट किए वो क्रॉस ना हो रही हो, तो जो दुश्मन बात कहेंगे वो मैं मान लूंगा। सही है, तो ये इंग्लिश में भी सिंपल करके इसको ऐसे लिखा हुआ है। अच्छा आगे चलते हैं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटनी को डांटा तो वो चलकर खड़ी हो गई, और फिर जो है रास्ते में थोड़ी सी तब्दीली। अच्छा फिर जो मजीद जो है रास्ते में
تھوڑی سی تبدیلی کر کے بتا رہے ہیں کہ ایک چشمہ تھا جو اقصائے حدیبیہ میں ایک چشمہ تھا، وہاں پر ہے، اس میں بہت ذرا سا پانی تھا، تو لوگ ذرا ذرا سے پی پا رہے تھے، اور چند ہی لمحے میں ظاہر ہے سارا پانی ختم ہو گیا، ہمارے 1500 کے قریب لوگ تھے اور ایک چشمہ تھا اور اتنا ذرا سا پانی نا، تو وہ پانی تھوڑا تھوڑا سے اپنے پیا، ختم ہو گیا۔ اب لوگ جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہوں گے کہ بھائی پانی تو ختم ہو گیا ہے، ہمارے لیے کافی نہیں ہوا یہ پانی، تو پھر بتا رہے ترکش سے جو ایک جو تیروں کا جو کنٹینر ٹائپ نہیں ہوتا، اس میں سے تیر نکالا اور حکم دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ چشمے میں اس تیر کو ڈال دے، تو بس وہ ایک تیر چشمے میں ڈالنا ہی تھا کہ وہ لوگوں نے ایسا ہی کیا، پھر بتا رہے چشمے سے ایسا پانی اتنا سارا ابل ابل کر باہر آنے لگا کہ سب لوگوں نے اچھی طرح سے پورا جی بھر کے پانی پی لیا۔ صحیح ہے، یہ ہوا تھا وہاں پہ اقصائے حدیبیہ میں جو ایک چشمہ ہے اس وہاں پہ یہ واقعہ ہوا تھا۔ اچھا، اب ہے بدیل بن ورقہ کا توسط، اس کا پڑھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مطمئن ہو توسط، چکے، ہاں پہین توسط، اچھا سوری توسط، بدیل بن ورقہ کا توسط، اوکے، توسط کسے کہتے ہیں؟ مطلب ان کا واس- پاور، ان کا وہ اس کے اوپر وہ کرنا، کیا کہتے ہیں، ان کے اپنے انڈر میں آ جانا کسی کے توسط۔ اچھا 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 اچھا، اوکے اوکے، ٹھیک ہے ٹھیک آگے ہے پڑھو گے تو سمجھ آئے گا۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مطمئن ہو چکے تو بدیل بن، نہیں بدیل پڑھیں گے، نہیں بدیل تو نہیں پڑھیں گے، نہیں، بدیل بدیل او سوری بدیل، بدیل بدیل بن ورقہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ بدیل بن ورقہ خزاعی اپنے قبیلہ خزاعہ کے چند افراد کی معیت میں حاضر ہوا۔ تہامہ کے باشندوں میں یہی قبیلہ خزاعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیر خواہ تھا۔ بدیل نے کہا، میں کعب بن لوی کو دیکھ کر آ رہا ہوں کہ وہ حدیبیہ کے فراواں پانی کے پاس پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں، ان کے ہمراہ عورتیں اور بچے بھی ہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لڑنے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیت اللہ سے روکنے کا تہیہ کیے ہوئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم کسی سے لڑنے نہیں آئے ہیں، ہم کسی سے لڑنے نہیں آئے ہیں، قریش کو لڑائیوں نے تھکا دیا ہے اور سخت ضرر پہنچایا ہے، اس لیے اگر وہ چاہیں تو ان سے ایک مدت طے کر لوں اور وہ میرے اور لوگوں کے درمیان سے ہٹ جائیں، پھر میرے غلبے کی صورت میں جس چیز میری اطاعت میں لوگ داخل ہوں گے اس میں وہ بھی داخل ہو سکتے ہیں، ورنہ مدت کے اختتام تک وہ تازہ دم تو ہو ہی چکے ہوں گے، اور اگر انہیں لڑائی کے سوا کچھ منظور نہیں تو اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں اپنے دین کے معاملے میں ان سے اس وقت تک لڑتا رہوں گا جب تک کہ میری گردن جدا نہ ہو جائے یا جب تک اللہ اپنا امر نافذ نہ کر دے۔ اچھا، یہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ سی باتیں آ رہی ہیں، اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مطمئن ہو چکے تو بتا رہے ہیں بدیل بن ورقہ خزاعی یہ اپنے قبیلہ خزاع کے چند افراد کے ساتھ جو ہے حاضر ہوا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوا، اور جو ہے تہامہ کے باشندوں میں یہی قبیلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیر خواہ تھا۔ پھر بتا رہے بدیل نے کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کعب بن لوی کو میں دیکھ کر آیا ہوں کہ حدیبیہ کا بھی جو چشمے کی جو بات ہو رہی تھی نا، وہاں جو پانی کا چشمہ پورا وہ تھا، تو وہاں پہ پڑاؤ ڈال دیا ہے کعب بن لوی نے، ٹھیک ہے، اور پھر بتا رہے ہیں اس کے ہمراہ جو ہے عورتیں اور بچے بھی ہیں اسی چشمے کے مقام پر، اور وہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑائی بھی کرنا۔ بدیل بن ورقہ کو، بدیل بن ورقہ اور لوئی، یہ جو ہے کعب بن لوئی، ٹھیک ہے، بدیل بن ورقہ اور کعب بن لوئی، صحیح، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ جو کعب بن لوئی نے پڑاؤ ڈالا ہوا ہے اس حدیبیہ کے اس چشمے پہ، ٹھیک ہے، اور کیوں ڈالا ہوا ہے؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑائی کرنی ہے اور جو ہے بیت اللہ سے روکنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ سوچ کر آئے ہوئے لڑائی کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، ٹھیک ہے، تو یہ نیوز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم لوگ تو کسی سے لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں، اور قریش جو ہے ان کو لڑائیوں نے تھکا دیا ہے، تو ظاہر قریش کتنے انہوں نے وہ کیے تھے مسلمانوں کے اگینسٹ، مسلسل لڑائیوں کی کوشش کیے جا رہے تھے، جنگیں کرنے کی کوشش کرتے تھے، کبھی کرتے تھے، کبھی ہار جاتے تھے، کبھی بھاگ جاتے تھے، تو جو ہے یہ ان کو تھکا دیا ہے اور سخت نقصان پہنچایا ہے قریش والوں کو نا ان لڑائیوں نے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے اگر وہ چاہیں تو ان سے ایک مدت طے کر لو، ٹھیک ہے، تو ان سے پھر ہم یہ ڈیل کر لیں، ان سے یہ بات فائنل کر لیں قریش والوں سے اگر وہ چاہیں تو، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اور وہ
میرے اور لوگوں کے درمیان سے ہٹ جائیں. ٹھیک ہے, تو اگر یہ ڈیل ان سے طے کر لیں تو وہ ہمارے اور لوگوں کے درمیان سے ہٹ جائیں قریش والے. پھر میرے غلبے کی صورت میں میری اطاعت میں لوگ داخل ہوں گے. ٹھیک ہے, پھر ہمارا جب ان کے اوپر غلبہ ہو جائے گا تو اس میں جو ہے لوگ اطاعت کر لیں, یعنی کہ اسلام قبول کر لیں, اس میں وہ بھی داخل ہو سکتے ہیں. تو قریش والے بھی اس میں داخل ہو سکتے ہیں, ورنہ مدت کے اختتام تک وہ تازہ دم تو ہو ہی چکے ہوں گے. مدت کے اختتام تک, اور یہ اس جملے کا کیا مطلب ہوا؟ مطلب ان کو طاقت آ جائے گی لڑائی کرنے کی دوبارہ. ابھی تھوڑی اچھا, دیر کے لیے ایک مدت طے کر لیں, ایک فکس ٹائم کہ اس وقت تک ہم اٹیک نہیں کریں گے, لڑائی نہیں کریں گے, کیونکہ اتنی ٹھیک ہے. لڑائیاں ہو چکی ہیں کہ قریش تو تھک چکے ہیں لڑ لڑ کے. تو اب وہ چاہیں تو ایک ہم سے فکس ٹائم تک یہ معاہدہ کر لیں کہ ہم اس میں لڑائی نہیں کریں گے, آپ پہ اٹیک نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد مدت کے اینڈ تک وہ ٹھیک ہے دوبارہ لڑنے کے مطلب قابل ہو جائیں گے ایک طرح, ہے نا. ہوں ٹھیک ہے, صحیح, آگے چلتے ہیں. اچھا, پھر کہہ رہے ہیں کہ اگر انہیں لڑائی کے سوا کچھ اگر وہ بالکل سوچ چکے ہیں کہ بھئی نہیں کوئی مدت تک ویٹ نہیں کر رہے, ہم لڑائی ہی کرنی ہے بس ہمیں رائٹ ناؤ نا, تو اگر انہیں لڑائی کے سوا کچھ منظور نہیں ہے تو ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, میں اپنے دین کے معاملے میں اس وقت تک لڑوں گا جب تک میری گردن میرے جسم سے جدا نہیں ہو جاتی, یا اللہ تعالیٰ اپنا کوئی حکم جو ہے وہ نافذ اس وقت نہیں کر دیتے. ٹھیک ہے, تو اب جو ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں جو ہے ان کے سامنے رکھی. اب آگے پڑھتے ہیں. اچھا, بدیل نے کہا, اچھا آپ نے تھوڑا سا اپنا مائک میوٹ کر لیے گا, جب بول رہی ہو نا تب انمیوٹ کر لیے گا, کیونکہ نا جب آپ نہیں بول رہی ہوتی نا جیسا کہ تو وہ کچھ عجیب سی نوائز آ رہی ہے, جب آپ بولتی ہیں تب وہ نوائز نہیں آتی, لیکن صحیح ہے, تو آپ انمیوٹ کر لیے گا جب آپ کچھ کہہ رہی ہو. اچھا, بدیل نے کہا, آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں میں اسے قریش تک پہنچا دوں گا. اس کے بعد وہ قریش کے پاس پہنچا اور بولا, میں ان صاحب کے پاس سے آ رہا ہوں, میں نے ان سے ایک بات سنی ہے, اگر چاہو تو پیش کر دوں. اس پر بے وقوفوں نے کہا, ہمیں کوئی ضرورت نہیں کہ تم ہم سے ان کی کوئی بات بیان کرو. لیکن جو لوگ سوجھ بوجھ رکھتے تھے انہوں نے کہا, لاؤ سناؤ, تم نے کیا سنا ہے؟ بدیل نے کہا, میں نے انہیں یہ اور یہ بات کہتے سنا ہے. اس پر قریش نے مکرز بن حفص, ایسے پڑھوں, اس پر قریش نے مکرز بن حفص کو بھیجا. اسے دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بدعہد آدمی ہے. چنانچہ جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر گفتگو کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وہی بات کہی جو بدیل اور اس کے رفقا سے کہی تھی. اس نے واپس جا کر قریش کو پوری بات سے باخبر کیا. اچھا, اب بتا رہے بدیل جو ہے وہ جب ان لوگوں کے پاس گئے قریش والوں کے پاس اور کہا کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر آ رہا ہوں, اور انہوں نے مجھ سے ایک بات کہی ہے, تو اگر آپ لوگ کہیں تو میں وہ بات آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے مجھے کیا بات آپ لوگوں تک پہنچانے کہی ہے. تو اس میں جو کچھ بیوقوف لوگ تھے انہوں نے کہا کہ ہمیں تو کوئی بات نہیں سنی ہے, جو بھی بات آپ لے کر آئے وہ ہم سننے میں بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن پھر بتا رہے کہ جو سوجھ بوجھ رکھنے والے لوگ تھے انہوں نے کہا کہ اچھا بتائیں کہ کیا بات آپ سن کر آئے ہیں وہاں سے ان کے پاس سے نا. تو پھر بدیل نے جو ہے ساری باتیں بتائیں, جیسا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری باتیں کی تھی وہ ایز اٹ از بتا دی. اس پر بتا رہے قریش نے مکرز بن حفص کو بھیجا کہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے اور جا کے وہی کنفرمیشن لے کہ واقعی میں ایسی بات ہے. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکرز بن حفص کو دیکھا تو پھر کہا کہ یہ بدعہد آدمی ہے. تو اس کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ ہوگا, میرے خیال سے جو ہماری نالج میں ابھی نہیں ہے, کہ کچھ اس نے پیچھے کیا ہوگا جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جو ہے بدعہد آدمی ہے. چنانچہ پھر بتا رہے جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر گفتگو کی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وہی بات کی, وہی سب باتیں کہی جو وہ کیا نام تھا, مرکز بن نہیں سوری وہ جو بدیل سوری, ہاں, جو بدیل سے جو باتیں کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی ساری باتیں جو ہے اس شخص سے بھی کی. تو اور اس کے رفقا سے کہی تھی, ہاں وہی والی باتیں کر دی. اس نے واپس جا کر قریش کو پوری بات سے باخبر کر دیا کہ ہاں وہی ساری باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھی بولی ہیں جو بدیل کو بولی تھی. اچھا, پھر آگے دیکھتے ہیں قریش کے ایلچی, یہ کیا قریش کے ایلچی سے, ایلچی کہتے ہیں ایمبیسڈر کو. اچھا صحیح صحیح, قریش کے ایمبیسڈر, اوکے صحیح ہے. اس کے بعد کیا لکھا ہوا نام, اس کے بعد خلیس, میرا خیال جلیس بن علقمہ ہے.
अच्छा ऐसा है, इसको देखते हैं। इसके बाद जलीस बिन अलकमा नामी बनु कनाना के एक आदमी ने कहा मुझे उनके पास जाने दो। वैसे जीम का नुक्ता तो नहीं दिख रहा है। चलिए हलीस हदीस पढ़ तो, लेते हैं, हदीस पढ़ लेते हाँ हैं, ठीक है हलीस हो गया तो पता नहीं। ठीक है। इसके बाद हलीस बिन अलकमा नामी बनु के नाना के एक आदमी ने कहा मुझे उनके पास जाने दो। लोगों ने कहा जाओ। जब वो लोगों ने कहा जाओ, ही लिखा, हाँ जाओ। जब वो नमूदार हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया ये फला शख्स है, ये ऐसी कौम से ताल्लुक रखता है जो हदी के जानवरों का बहुत एहतराम करती है, लिहाजा जानवरों को खड़ा कर दो। सहाबा ने जानवरों को खड़ा कर दिया और खुद भी लब्बैक पुकारते हुए उसका इस्तकबाल किया। उस शख्स ने ये कैफियत देखी तो कहा सुभान अल्लाह, इन लोगों को बैतुल्लाह से रोकना हरगिज मुनासिब नहीं। और वहीं से अपने साथियों के पास वापस चला गया और बोला मैंने हदी के जानवर देखे हैं जिनके गलों में कलादे हैं और जिनके कोहान चीरे हुए हैं, इसलिए मैं मुनासिब नहीं समझता कि उन्हें बैतुल्लाह से रोका जाए। इस पर कुरैश और उस शख्स में कुछ ऐसी बातें हुई कि वो ताव में आ गया। अच्छा अब बता रहे हलीस बिन अलकमा जो बनु कराना कबीले से ताल्लुक रखते थे, वो जो है उनके पास गए, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अच्छा फिर जब वो वहां गए तो सहाबा कराम से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो है ये फला शख्स है और ये ऐसी कौम से ताल्लुक रखते हैं जो कौम जो है हदी के जो जानवर है उनका बहुत ज्यादा इज्जत और एहतराम करती है। तो उन्होंने कहा कि ये जितने भी हदी के जानवर हम साथ लेकर आए हैं इन सबको खड़ा कर देना, क्योंकि यहाँ ये बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं जानवरों का। तो सहाबा ने सब जानवरों को खड़ा कर दिया और लब्बैक पुकारते हुए उनको वेलकम किया, इनको ना ये हलीस बिन अलकमा को। तो जब ये देखा हलीस बिन अलकमा ने तो वो बहुत ज्यादा मतलब खुश हुए, इस बात पे हैरान भी हुए, खुश भी हुए, और उन्होंने कहा सुभान अल्लाह, इन लोगों को तो बैतुल्लाह से रोकना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं होगा, ये इतने मैनर्स एटिकेट वाले लोग, और वाकईतन ये उम्रा करने आए, कोई लड़ाई करने के लिए हदी का जानवर तो नहीं साथ लेकर आ रहा होता ना। तो उन्होंने और भी जितनी भी चीजें एनालाइज की, उन्होंने फाइनली ये डिसीजन लिया कि जो है नहीं, इनको रोकना बिल्कुल मुनासिब नहीं है, इनको आने दिया जाए मक्का में जिस मकसद के लिए लोग आ रहे हैं, ठीक है, इनको करने दिया जाए यहाँ पे हज। फिर जो है हदी के जानवर देखे और फिर उन्होंने वापस गए और अपने साथियों को उन्होंने कहा कि मैंने हदी के जानवर देखे हैं, उनके गलों में कलादे, उनके कोहान चीरे हुए हैं, ठीक है, तो मैं तो नहीं बिल्कुल मुनासिब समझता कि इन लोगों को बैतुल्लाह से रोका जाए, ठीक है। तो इस पर कुरैश फिर बता रहे हैं कि जब कुरैश वालों को सारी बातें बताई इन्होंने हलीस बिन अलकमा ने, तो उनमें और कुरैश वालों में आपस में कुछ कोई ऐसी बातें हुई होंगी जिसकी वजह से जो ये हलीस बिन अलकमा है ये ताव में आ गए थे, ठीक है। तो कुछ सल कलामी कोई इस तरह की बातें, डेफिनेटली कुरैश तो नहीं कभी भी पसंद करते थे ना कि कोई भी बात मुसलमानों के फेवर में हो, कोई भी उनकी साइड ले रहा हो, तो जाहिर सी बात है ये उनसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ। अब इसकी डिटेल्स आगे आएंगी इंशाल्लाह। तो हाँ मैं कल ना थोड़ा सा रीड करके आऊंगी ताकि कुछ चीजें जो मुझे अभी क्लियर नहीं हो रही थी, तो नेक्स्ट टाइम से ना, आज कुछ चीजें थी ना मैं पहले रीड नहीं करके आ पाई थी कल, सही है, तो मैं इंशाल्लाह रीड करके आऊंगी। चले, हाँ बहुत शुक्रिया सबके। देखना इसमें कि कुरैश ताव में आ गए या कौन ताव में आया, वो शख्स है या कुरैश, ये चेक करना। वो इंग्लिश शख्स वाले में आया, देख। वो शख्स ताव में आ अच्छा, गया क्योंकि ताव में आ और गया लिखा है, ठीक है। जिन अच्छा, और वो ताव में आ गया। अच्छा, हाँ वो शख्स ताव में आ गया, सही, कुरैश तो ताव में रहते ही थे ना। हम्म, चलिए मतलब सही है, कुरैश ठीक है। वो हदी का कुर्बानी का जानवर आया हुआ था, जिसकी वजह से वो कुर्बानी के जानवर को इकट्ठा उन्होंने खड़ा कर दिया। जब देखा हम्म उन्होंने कि इनकी तो ये वाकई कुरानी उसके लिए आए हैं, लड़ाई के लिए नहीं आए हैं, हम्म कुर्बानी के लिए। तो हम्म, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने की वजह से वो एक रोब भी तो आ गया ना, देख के फिर हम्म। उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये लड़ने नहीं आए, हम इससे लड़ेंगे नहीं। और जैसे तैयार करते थे हदी के जानवर को ना, कलादे वगैरह देखे, उनको हाथ चीरा हाँ, हुआ देखा, वो सब, तो उनको वो कान बिल्कुल चिरा हुआ कंफर्म हो देखा, गया। हार चलिए, पहनाया हुआ और जी जी, तो उनको बिल्कुल वो हो गया कि नहीं भाई इनको काम हो गया अल्लाह ताला के घर से। चले फिर इसकी कल इंशाल्लाह बाकी वो करते हैं डिटेल्स, ठीक है। चलिए ओके, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।